अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शौकत जरदारी। सिंध की निगरान सरकार ने सिंध की 52,000 एकड़ ज़मीन एक इजलास बुलाकर और एक कंपनी को दे दी है। बज़ाहिर वो कंपनी एक निजी कंपनी है, लेकिन उस निजी कंपनी का ताल्लुक़ बताया जा रहा है पाकिस्तान के सबसे ताकतवर सरकारी इदारे के हवाले से उसका ताल्लुक़ बताया जा रहा है। कल से बहुत से लोग मैसेज कर रहे हैं कि जी इस मामले पे आप तज्ज़िया दें, इस पे आप बात करें। भाई बात सीधी है, हमारे बात करने से क्या होगा? हम तो पिछले 2 हफ्ते से रो रहे हैं, सर पीट रहे हैं, बात कर रहे हैं कि सिंध के 40,000 तलबा के साथ बहुत बड़ा फ्रॉड हुआ है एमडीकेट पेपर के नाम पर। किसको क्या फ़र्क पड़ा? उससे पहले वफाकी हुकूमत के फैसले पर अमल दरामद कराने के लिए हमने मुहिम चला रहे हैं अफ़गानियों को यहाँ से निकालने के हवाले से। क्या हुआ? इधर सीधा सीधा अफ़गानियों के हामी हमारे कुछ पश्तून भाई जो बेसिकली अफ़गानियों को बचाना चाहते हैं, लेकिन वो कहते हैं नहीं नहीं तुम हमारे पठानों को बोलता है। भाई पठानों को तो किसी ने बोला नहीं है, लेकिन फिर भी वो मुहिम चला रहे हैं, हमें गालियाँ दे रहे हैं। रियासत देख रही है, रियासत चुप है, क्योंकि मुहिम चलाने वाले सिंध के लोग हैं। गालियाँ भी उनको पड़ रही हैं। रियासत के क्या जाए? रियासत को सिंध की गैस चाहिए, सिंध की ज़मीनें चाहिए। अच्छा जी, ज़मीनें किस लिए चाहिए? एग्रीकल्चर पर्पस के लिए। मतलब जो मेरी सिंध का किसान है वो खाद के लिए परेशान है, मेरी सिंध का किसान बीज के लिए परेशान है, मेरी सिंध का किसान नहरी पानी के लिए परेशान है। और यहाँ जी क्योंकि लॉन्ग बूट है तो आप दे दो, आपको इक़्तिदार मिलेगा। आप अब मुझे समझ में नहीं आ रही कि ये निगरान मतलब बिल्ले को नहीं दूध पे बिठाया जाता, जैसे ये बिल्ले बिठाए हुए हैं और सिंध के दूध पर। और मज़े की बात यह कि इनको खुद को कुछ नसीब नहीं हो रहा। दे आर जस्ट लाइक पेड पपेट्स। ये किराए के टट्टू हुक्मरान हैं जो सिंध की ज़मीन को 3 वाल कर रहे हैं। अब फ़ौज को ज़मीन चाहिए, क्या पूरा केपी के फ़ौज ने ले लिया? क्या पूरा बलूचिस्तान फ़ौज ने ले लिया? क्या पूरा पंजाब फ़ौज ने ले लिया? एरिया के हिसाब से पंजाब बड़ा सूबा है, काश्तकारी करनी है तो उधर करो ना भाई। इधर तुम क्या दादू में जाके काश्तकारी करोगे, या आपको नारों में जो डेजर्ट एरिया में आपने जाके 28,000 एकड़ ज़मीन ले ली है। ठीक है, हमारे हुक्मरान बेगैरत, और ये तो खैर पर्ची हुक्मरान है, इनकी तो कोई ना लीगल वैल्यू है, ना सोशल वैल्यू है, ना मॉरल वैल्यू है। लेकिन बात हम कर रहे हैं कि और ऊपर से मुसलसल इल्ज़ाम साबिका हुकूमत पे, और ये सही इल्ज़ाम लग रहा है साबिक हुकूमत पे, इसलिए कि साबिक हुकूमत ने जो पीपल्स पार्टी की सरकार थी उसने भी कोई कम नहीं किया है सिंध के साथ। उसने कुछ सिंध के साथ बदला लेने में, सिंध के साथ दुश्मनी में उसने कोई कसर नहीं छोड़ी है पीपल्स पार्टी ने। लेकिन अब जब अपना इलेक्शन में जा रहे हो तो भी चुप, पेपरों पे भी चुप, इनका कोई ताल्लुक नहीं है। लीडर इनका नौजवानों का लीडर है, रुल नौजवान रहे हैं, मर किसान रहा है। लीडर इनका किसानों का लीडर है, पार्टी इनकी किसानों की पार्टी है, लेकिन जलील हो रहा है किसान। उसके अलावा बात ये करते हैं कि जी हम नहीं होंगे तो सिंध में तबाही आ जाएगी, हम नहीं होगा। भाई तुमने सिंध में छोड़ा क्या है कि तबाही आएगी? तो मुझे तो सिंध हुकूमत पे देखो, सिंध के दोस्तों, मैं हूँ सहाफ़ी, मेरा काम है आपको सिर्फ बताना, आगाह करना। उस पे आप मुझसे ये उम्मीद लगाएं कि मैं झंडे और डंडे उठा के जाके एहतजाज करूं, मैं जाके केस करूं, मैं जाके लड़ूं, मैं जाके जूते खाऊं, मैं जाके पिटूं। भाई मैं अकेला क्या कर सकता हूं? लेकिन मेरा काम है आपको सिर्फ बताना कि 52,000 एकड़ ज़मीन अगर दी गई है, बताया जा रहा है एग्रीकल्चर पर्पजेज़ के लिए, या तो सीधा सीधा आप बोल दे कि जी हमने सिंध में अब छावनियाँ बनानी है और पूरे सिंध को ईस्ट इंडिया कंपनी की तरह कब्जे में लाना है। उसके बाद सिंधियों को जूते मारने हैं। इधर हमने सिंधियों को अकलियत में तब्दील करना है, इसीलिए अफ़गानी भी आ रहे हैं, इसीलिए दूसरे सूबों से भी लोग आ रहे हैं, धड़ाधड़ आ रहे हैं। और हमारा अपना बंदा जो है वो बेरोज़गार है, हमारे बच्चे की तालीम तबाह है, हमारे अस्पतालों में जाली डॉक्टर्स भर्ती किए जा रहे हैं, पैसे कमाए जा रहे हैं और पेपर लीक किए जा रहे हैं। और फिर हमें कहा जा रहा है कि चुप रहो, मार दिए जाओगे, चुप रहो, कोई तुम्हें मार देगा, कोई तुम्हें नुकसान पहुंचाएगा। और भाई जब धरती नहीं होगी तो साडा की नुकसान, तो साडा की फायदा? आप हमारे पांव से हमारी धरती छीन रहे हैं। हुकूमत वक्त पंजाब की लगाई हुई ये पपेट सरकार, ये सीधा सीधा सिंध दुश्मन सरकार अब साबित हो गई है सिर्फ 1 महीने के अंदर। कहा जी अफगानियों को निकालो, अफगानी इनके चाचे मामे। कहा जी बच्चों का टेस्ट लीक हो गया है, पेपर लीक करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करो। ये इनका बदशक्ल जो हेल्थ मिनिस्टर है ये हंस रहा होता है,
مسکرا رہا ہوتا ہے, بچوں کے زخموں پہ نمک چھڑک رہا ہوتا ہے. اس کے بعد اب زمین, ابھی ملک ریاض کا کیس چلا سپریم کورٹ میں, اس نے سروے کمیٹی خرید لی. مجھے تو لوگوں نے بتایا, جو مقامی لوگ ہیں, جو اندر کے لوگ ہیں, انہوں نے کہا کہ جناب یہ کوئی 1.5-2 لاکھ ایکڑ زمین کا مسئلہ ہے بیریا ٹاؤن کا. لیکن سب چپ, سب کے سب چپ. باپ کی زمین ہے ملک ریاض کے, اور سندھ تو پاکستان میں شامل ہی لٹنے پٹنے اور مرنے کے لیے ہوا تھا. تو ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے کہ کون سی حکومت کس ادارے کو کتنی زمین دیتی ہے. لیکن ہم کہہ رہے ہیں کہ جی آپ جن جن سیکٹرز میں انویسٹ کر رہے ہیں, اس سیکٹر کا جو پیدائشی اس سیکٹر میں کام کرنے والے لوگ ہیں, جو کسان ہیں, جو ہاری ہیں, جو مزدور ہیں, ان کو تو آپ نے گورنمنٹ کا سسٹم ایسے دے دیا ہے کہ وہ صبح سے شام تک 2 ٹکے کے گھٹیا ڈی سی کے دفتر کے باہر بیٹھے ہوئے ہیں کہ جی ہمیں سرکاری نرخ پہ جو ہے وہ کھاد مل جائے. اور آپ انہی کی کمپٹیشن میں اب آپ خود اتر رہے ہیں, ادارے خود اتر رہے ہیں. جنگ کی بات کرو تو جنگ ان سے ہوگی نہیں, ہاں لیکن کاروبار کی بات کرو تو یہ ہر کاروبار میں آ جائیں گے. مطلب کہ کون سا ایسا کاروبار ہے جس میں یہ نہیں ہے؟ کیا آپ لوگ نہیں جانتے, لوگوں کو نہیں پتا کہ کس کس کاروبار میں ادارے گھس گئے ہیں؟ لیکن ہمیں اب بولنا تو پڑے گا نا, کسی کو تو بولنا پڑے گا. ہمارا کوئی سیاسی مقصد نہیں ہے, ہمارا کوئی ملک دشمن مقصد نہیں ہے, لیکن اگر ہم اپنی دھرتی کے لیے سوال اٹھا رہے ہیں تو اس میں ہم کیا غلط کر رہے ہیں؟ تو لہٰذا مجھے تو سمجھ نہیں آتا ان کو مینڈیٹ کیا ہے, نگران حکومت کو مینڈیٹ کس نے دیا ہے, جو ایک پیپر صحیح سے نہیں کروا سکتے, جو 40,000 بچوں کا ایک پرچہ نہیں لے سکتے, اور سندھ کی 50,000 زمین انہوں نے اٹھا کے دے دی, ان کی باپ کی جاگیر ہے. اب سندھ کی کانفرنس جماعتیں کہتی ہیں جی جب مشکل وقت آتا ہے تو ہمیں کیوں, بھائی رونا بھی تو تم ہی روتے ہو, ہائے ہمارا سندھ, ہمارا سندھیوں کے ساتھ یہ ہو گیا وہ ہو گیا. اقتدار میں بھی تمہیں آنا ہے, الیکشن بھی تمہیں لڑنا ہے, احتجاج بھی کرنا ہے, لیکن جو سندھ کے کور ایشوز ہے اس پہ چپ, کیونکہ ان کو بھی جوتے پڑتے ہیں ادھر سے. ہم سارے کے سارے جتنے بھی سندھ کے لوگ ہیں جو سیاست کر رہے ہیں, بڑے بڑے یہ جو ایسے ہاتھوں کے ڈولے دکھاتے ہیں اپنے عوام کو, یہ سب جوتوں سے ڈرتے ہیں لانگ بوٹ والوں کے, کہ لانگ بوٹ والے ہمیں جوتے ماریں گے, ہمیں کرسی نہیں دیں گے, ہمیں اقتدار نہیں دیں گے. اب یہ اس کے علاوہ اور کیا قبضہ ہوتا ہے بھائی؟ ایک ریاستی ادارہ ریاست کو ڈیفینڈ کرنے کی بجائے عوام کو محکوم بنا کے بیٹھ جائے. وزیر اعلیٰ 52,000 ایکڑ زمین لکھ کے دے دیتا ہے, لیکن 40,000 بچوں کے پیپر کا نوٹس نہیں لیتا. اس سے بڑی بغیرتی دنیا میں کہیں دیکھی ہے لوگوں؟ اس سے بڑا کمینہ پن کہیں دنیا میں دیکھا ہے آپ نے؟ نہیں دیکھا ہوگا. کیوں؟ کیونکہ دنیا کے لوگ, دنیا کے معاشرے بڑے مہذب ہیں. ہمارا تو معاشرہ خود اپنے لیے ایک گالی بن چکا ہے. کل کسی نے مجھے بتایا کہ جی ثقافت کے دن پر جو ہے وہ ایک ٹرک جو ہے وہ گنے کا جا رہا تھا, اس میں 600 من گنا تھا. جب وہ ٹرک مل پہ پہنچا تو 350 من گنا جو ہے وہ ثقافت ڈے منانے والے کھا گئے. میری نظر میں یہ پروپیگنڈا ہے. اگر ہم 350 من گنا ناچ کے کود کے سڑک پہ ایک ٹرک 200 یا 300 کلومیٹر چلتی ہے ایک دن میں, اور اس 200-300 کلومیٹر پہ اگر 100 من گنا سندھیوں نے ہنس ہنس کے ناچ کود کے کھا لیا تو یہ خبر ہے, یہ ان بغیرتوں کے لیے ایک بڑی خبر ہے. کیوں؟ کیونکہ اس میں سندھی کو بدنام کرنا ہے, سندھ کو بدنام کرنا ہے. لیکن سندھ کی ہر وسیلے پر قبضہ بھی ان کو کرنا ہے. ان کو مطلب کہ ہماری اپنی سرکار, کیونکہ ریاستی اداروں کے خلاف بولنے کی تو میری اوقات نہیں ہے بھائی, ہم تو ڈرتے ہیں, لیکن سرکار کو تو بول سکتے ہیں نا. تو آئی ڈونٹ نو کہ اس پہ میں مزید کیا تجزیہ دوں. آپ کو سندھ کا ثقافت کا دن مبارک ہو. اسی دن پر آپ کو 52,000 ایکڑ زمین آپ کی چھین لی گئی ہے, لوٹ لی گئی ہے آپ کے اپنے پرچی حکمرانوں نے, جن کو کوئی بھی لات مار کے نکال سکتا ہے کسی بھی وقت, جو کہ حکمران بھی نہیں ہے, صرف کیئر ٹیکر ہے, رکھوالے ہیں. یہ بلے کو دودھ کا رکھوالا بنا کے بٹھایا انہوں نے سندھ میں, اور اسی لیے بٹھایا ہے تاکہ وہ پھر مزے سے سندھ کے وسائل لوٹ سکے. اور وہ کون ہے وہ آپ بھی جانتے ہیں, ہم بھی جانتے ہیں. لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ جی لوٹو, کھاؤ, پیو, لیکن کم از کم جو ہمارے بنیادی مسائل ہیں ان کی طرف لگائے ہوئے پپٹس کو بولو کہ دھیان دیں. بہت شکریہ.